अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ठीक हो? मैं तेरा भरा मलिक हमीद। उम्मीद करें ना सारे दोस्त अब आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक तक सलामत रखे। हाजिर थी गए दोस्तों की खिदमत दे विच। सब तो पहले तो मैं अज तो दसा भी मैं को अज जलील कर रखा है जेडे ये फेरियां वाले बंदे ना मोटरसाइकिल के उत्ते एडे एडे यूनिट ला के वो नैलून या जूतियाँ वेच लाओ तो फिरानी शाही वेच लाओ तो वाल वेच लाओ तो एक वैंदा गली चू तो बिया आ वैंदा। ये मैं कोई 8 के 10 दफ़ा ये वीडियो मैं बनावन की कोशिश करेंदा पिया। एक वैंदा बिया आ वैंदा। असा तो यकीन करो भी इन्हों को जलील थी गए हैं। अगर मस्जिद विच सादा इमाम अजान तो अलावा कोई गाल आखे तो उहदे ते परचा थी वैंदा नप गिन वैंदन कि तुसा जनाब बिल एम्पलीफायर एक्ट के तहत जड़ा ना तुसा गलत किया है। उन्होंने ते परचा चाहे वो दीन की गाल ही करें, लेकिन जेड़े ये गलियां दे विच लोगों का सकून बर्बाद की खड़ोते इन्हों का कोई हल ही है। जेड़े ये गली के विच आंदे निके निके बाल मावा को तंग करें पैसे दो अस बाहरों वहने हैं तो इन्हों को कुछ सोचना चाहिए यार। हर गली के विच डूडू तो 3 बंदन जेड़े वीडियो बनाने एडे एडे यूनिट इन्हों का आवाज़ विच आवन लग पैंदा। असा को जनाब वीडियो आधी छोड़ देनी पौंदी है। जी दोस्तों, हुण आने हैं अज वाली वीडियो ते। तो अज वाली जी वीडियो दोस्तों तुसा डिठा उसी सोशल मीडिया के उत्ते अजकल जड़ा तूफान बदतमीजी चलता खड़ोता है। ये वेले मुंडे का तो उनके चाचे का जड़ा ये रोला चलता खड़ोता है, ये कोई मुनासिब तो नहीं। रोज़ाना सोशल मीडिया के उत्ते जड़ा ना नवी तो नवी वीडियो इन्हों की आँदी खड़ोती है। एक बैद के उत्ते जनाब अली घटिया इल्ज़ाम लावन का वैसे शर्म है यार। मैं ये वीडियो देता रही वेले मुंडे की भी तो इहदे चाचे नज्जू की भी। इहदे जड़ा चाचा नज्जू है ना ये कसूरवार है। अल्लाह पाक अगर शहजाद उर्फ वेले मुंडे को इज्जत दी है, उस मेहनत की है, अल्लाह पाक को इज्जत दी है, शोहरत दी है, पैसा दिता है, तो वो हुण इहदे कोल हसद तो करना आई उस क्यों हसद करेंदा। हुण इसको ये कुछ अरसा पहले इस फील्ड आवन को पहले शहजाद उर्फ वेला मुंडा इसे अपने चाचे की आड़त उत्ते मुंशी गिरा करेंदा आई। इहदे कोल आड़त का कम सीखदा है। इहदा प्यू जड़ा सादिक मलाना है उन्दी ते गेड़न की दुकान है। ये इहदे कोल मुंशी गिरा करेंदा आई तो अपनी मजदूरी करेंदा आई। मजदूरी दे विच कोई मेहनत को नहीं। वो अपनी मजदूरी करके ते अपना मुस्तकबिल आप बनाया सी। हुण ये सोचा है उनके चाचे नज्जू कि यार कल को ये बंदा मेरे को मुंशी है। अज लोग इसको मिलन वास्ते जड़ा ना सीखते हैं। इहदे कोल इतना पैसा आ गया, इहदे कोल फार्चूनर गड्डियां आ गई तो ये तो बहु अग्गा निकल गया। वो इहदे कोल हसद करन लग गया। वो सोचे कि मैं भी चैनल बनावा, मैं भी फेसबुक पेज बनावा, मैं भी मशहूर थी वहाँ। बन गया चैनल। हुण इसकी वीडियो कोई ना देखे। हुण आके यार भाई वीडियो तो देखा कोई नहीं, क्या करा। हुण ये वेले मुंडे को इस टारगेट करना शुरू कर देता है भी ता लोग जड़ा ना मेरी वीडियो देख सी। वत आ गया जी मैं वेले मुंडे का चाचा हाँ तो मैं इं तो मैं उं तो इस ऐसिया ऐसिया गल्लां करनियां शुरू कर दित्तियां कि जड़ियां गैर मुनासिब हैं। हुण इस आखे जी जड़ा सादिक मलाना मेरा भिरा है ये अपनी बीवी को तलाक दी है। 6 महीने रुसी बैठी रही भला उस तो बाद घर गिनाई ये हराम खाते खड़न। वाती साके अपनी माँ के सिर सोटी मारी आई शहजाद ते अपनी माँ का सिर पाड़ छोड़ाया। यार गल ये है कि अगर उनके प्यू तलाक दे के भला घर बलाई होवे ना तो वसेब वाले खामोश न बावे ना वो जीवन दे न छोड़े ना वसेब वाले। ये गलत गाल तू करेंदा पे चाचा नज्जू। दूजा गल है तेको शायद इल्म नहीं कि तू तो आदे 3 लफ्ज़ शरीयत दे आखन चाहूँ
انہاں دا ایک طریقہ کار ہوندا طلاق دیوان دا. انہاں دے وچ ایک ٹائم پیریڈ ہے. اگر اس ٹائم پیریڈ دے وچ میاں بیوی رجوع کر کے دین تو طلاق نہیں تھیندی. انہوں جڑے ادا چاچ نجو دا ایک پوترے وہی چینل بنائی کھڑوتا ہے کسر پچھاں اون بھی نہیں رکھی. ہوں جیندے تے لوگ سوشل میڈیا تو دے اپنے گھر دے بندے اگر آ کے تے اندے تے رقیق حملے کرن تو صاف دیر انہیں جواب تو دیونا ہے. بس انہیں آخیا جڑا نا ویلے منڈے ہونی ویڈیو بنائیے شہزاد ہونی بس وہ سائبر سیل چی گئے کہ اساں یہ چینل دے خلاف اساں اپنی شکایت درج کروانے ہیں. انہیں شکایت ون درج کروائی تو چینل ہی میں بند نہیں تھیندے رہندے. یہ کوئی بٹوں نہیں سائبر کرائم والے اس کو میں بند کر رہے سن. انہوں نے ایک طریقہ کار ہے. تب جڑا انہاں یہ غلط الزامات ایک بیتے کیتے ہیں یہ سارے واسطے بحث شرم ہیں یار. انہوں کو نہیں کرنا چاہیے. گھر بہ کے انہاں مسائل کو حل کیوں نہیں کریں تھے؟ گھر بہن سے گھر بہ کے اپنے مسائل حل کریں نا. سوشل میڈیا سے کیاں آ کے یار ڈرامے بازی انہیں شروع کر رہی ہے. ہوں یہ جڑا چاچا نجو ہے انہیں چینل تو دیکھو 14 ویڈیو ٹوٹل 14 تے ساریاں اس ویلے منڈے دے خلاف بنائی ہیں. ہوں 14 ویڈیو دے وچ 9,000 تو تے سبسکرائبر تھائے گئے. کیوں چاہے گئے؟ ویلے منڈے دی وجہ کو تھائے. ہوں بعض اوقات پہلے لوگ یہ آدھن یار یہ اپنا چاچا تے یہ ہکو کجن یہ اپنے چاچے دا چینل وائرل کراؤن واسطے تو چینل وائرل کرنے واسطے بے طریقے ہوندے ہیں. یہ نہیں ہوندے جو بھائی ایک بے دے تے گھراں دے تے حملے کر رہے ہیں. یہ انج نہیں ہوندا. یہ جڑا ہون انہاں طریقہ کار رکھا ہے ایک بے دے تے گھراں دے تے گل نہیں کرنی. ہوں وہ صادق ملانا آدھے کہ جی یہ لوگوں کی زمینوں تے قبضے کریں دے. وہ آدھے جی میرا انتقال ہے. وہ آدھے جی یہ سعودی ڈھکا رہی 5 لاکھ روپیہ سیو کیتا میں لوگوں کو چٹیاں ٹریکٹر اپنا دے چھوڑائی. تو گل یہ ہے کہ یہ جڑے گھریلو تھوڑے مسائل ہیں یار گھر بہ کے حل کرو نا. یہ سوشل میڈیا تے کیاں جڑا نا تساں آ یار یہ کیتے پتہ نہیں کیسے لوگ ہیں یار تساں جڑے اپنے گھر کو ڈسکس کھڑے کریں دے سوشل میڈیا دے اتنے. یہ خواتین سارے واسطے قابل احترام ہیں جڑیاں گھراں دے وچ بیٹھی ہیں. تساں انہاں دی عزت پوچھ لیندے کھڑوتے ہوئے یار یہ کوئی مناسب گال تا نہیں. ہوں صادق ملانا وڈا بھرا ہے وہ آدھا جی میرا چھوٹا بھرا بھونکدا بیٹھا ہے. شہزاد ہونی بھی آدھے کہ سارا چاچا سارے تے بھونکدا کھڑا ہے. وہ ہے تو وہی وڈے بھرا دے بارے چاہتا کہ جی سارے تے بھونکدا بیٹھا ہے. یار یہ ہوں کوئی مناسب لینگویج جڑے تساں ایک بے دے خلاف استعمال کریں دے بیٹھے ہوئے این تو نہ کرو یار. ایک تو خاموش تھی ونجے بھی آپ چپ کر ویسی. یہ تو کوئی طریقہ نہیں یار کہ سوشل میڈیا تے تساں آ کے تے ڈرامے بازی شروع کر رہی ہے. یہ مناسب تو نہیں. نہ سارے سرے کی زبان کو بدنام کرو یار. تساں کیا میسج دینے پہ دنیا کو لوگ کیا سی کہ یہ سرے کی سپیکنگ جڑے نا وہ ایو جائیں ہیں. یہ ایک بے دیاں عزتاں کو سوشل میڈیا تے اچھالنا شروع کر رہے ہیں. یہ پنگے پوزے یہ کوئی مناسب گال تو نہیں نا. اج تساں اس حد تک کہہ کھڑوتے ہوئے تو کل تساں ایک بے کو دھمکیاں بھی دے سو. جڑے دھمکے دے سو تو صاف ظاہر ہے کام خراب تھی سی. تو یہ دوستو اج دا پیغام آئی جڑا میں تساں دوستاں دے نال شیئر کیتا ہے. تے کل وقت انشاءاللہ ملسوں کا نوی ویڈیو دے نال. کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے. اللہ حافظ.